अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ खैर खैरियत से होंगे। आज मेरा टॉपिक बहुत मुख्तलिफ है। आज जो है ना मैंने बच्चों के बारे में बात करनी है कि बच्चे जो है ना आजकल के अपने माँ बाप की किसी बात का कोई नोटिस ही नहीं लेते। तो मुझे इस बात की बिल्कुल भी समझ नहीं आ रही थी कि आजकल के बच्चों को क्या मसला हो गया। जिस तरह मतलब कि पुराने ज़माने के बच्चे थे, सीधे साधे थे, हर बात गौर से सुन लेते थे, बात समझते थे। आजकल के बच्चों को जितनी मर्ज़ी नसीहतें कर लो ना, उनके कान पे जूं नहीं रेंगती। तो मैं जो है इस चीज़ को लेकर इतनी टेंशन में आई हुई थी। तो मेरी जो हमसाई है ना, जो बहुत दिन हो गए थे मैं उसके घर भी नहीं गई थी, और थोड़ी देर के लिए मतलब मैं उससे मोबाइल लेके जो है ना वीडियो बना लेती थी और उसको अपलोड कर देती थी। लेकिन जो है ना एक होता है ना, जैसे पहले हम घर बहुत जाते थे तो वो मुझे अपने साथ ले गई, तो उसने फिर वो कोई मतलब इस तरह की चीज़ें लेने की बच्चों के बिस्किट, टाफियाँ, टिक्कियाँ और पता नहीं क्या है, चॉकलेट वगैरह। तो वही जो है ना वो बड़ी परेशान कर रही थी कि देखो मैं अपने बच्चों का इतना ख्याल करती हूँ, उनकी एक ज़रूरत को पूरा करने की कोशिश करती हूँ, लेकिन वो जो है ना मेरी कोई बात नहीं सुनते। ना उनके अपने जो है ना बाप के साथ कोई अंडरस्टैंडिंग हो रही होती है, ना मेरे साथ हो रही होती है। मैं तो फिर भी कोई समझा लेती हूँ, मेरा थोड़ा सा 100 में से 15% 20% ख्याल कर लेते हैं, लेकिन अपने बाप की बात को बिल्कुल भी नोटिस नहीं लेते। कहते हैं भाई ये तो फजूल में बोल रहे होते हैं। अब मसला ये होता है कि बाप जो है ना, अब हर बंदा जो है ना वो इतना माहिर तो नहीं होता बच्चों को संभालने के लिए। दिमाग चाहिए होता है, बंदा देसी घी के कोई घड़ा पी के बैठा हो रोज़ाना, और फिर जो है ना वो अपने बच्चों को मुँह लगाए रो उनसे बात करे। यकीन करें बच्चे जो है ना बात सुनने की बिल्कुल इस चीज़ पे आते ही नहीं है कि भाई माँ बाप जो है ना कोई बात कर रहे हैं, वो हमारे हक़ में बेहतर होगी, भाई हम उसका कोई नोटिस ले लेते हैं या अपने आप को थोड़ा बेहतर करने की कोशिश करते हैं। नहीं, ये बाहर कोई कचरा देख रहे हैं, यकीन करें यही वाला कचरा खा खा के उनकी माँ भारी पड़ी है, और चिकन खा खा के और बैठ जाते हैं, और खाना खाते हुए भी उनको मोबाइल चाहिए होता है। और ये जो चीज़ें होती हैं क्या कहते हैं, बोतल हर वक्त पीती हुए हैं, और हर वक्त जनाब जी क्या कहते हैं इसको टॉफ़ियाँ, चॉकलेट और पता नहीं गंद बला का मश एक चीज़ है, पता नहीं अजीब सी है, नरम नरम सी, क्या कहते हैं मार्शमैलो, वो वाली इस तरह की चीज़ें खा रहे होते हैं। और इतना मतलब कि गंद जितना खाएंगे तो दिमाग में गंद ही होगा ना। हम लोग बचपन में होते थे कि दही के साथ रोटी खा रहे थे होते थे, मतलब हम खाना एंजॉय करते होते थे, क्योंकि हमारे पास खर्चने के लिए कोई 1 रुपया होता था। वो उसके जो चीज़ आती थी थोड़ी देर के लिए वो एंटरटेन कर लेती थी, बाद में वही रोटी। तो फिर हम लोग जो है ना मतलब एक्टिव भी थे, कहीं इधर उधर मस्जिद में चले जाते थे, स्कूल चल के जाते थे, इतनी दूर स्कूल होता था, फिर वहाँ पर चल के जाना, और कोई मतलब कि सहूलत ना होनी। और इस जून जुलाई की मतलब कि जून में छुट्टियाँ होती थी और इतना गर्मी होती थी, और हम छोटे छोटे बच्चे होते थे, और हम चल के 20 मिनट दूर स्कूल था। अब सोचें ज़रा, आपको तेज़ चलता था तो 15 मिनट का, वरना 20 मिनट का स्कूल था। और हम जो है ना चल के स्कूल जाते थे, और ऐसा लगता था जैसे कोई तंदूर तपा खड़ा है ऐसे भी। मतलब कि जब घर आते थे और घर आते थे तो रोटी नहीं पड़ी होती, तो हम तो जनाब कोई कन्नी मन्नी मिलती थी वही खा लेते होते थे, और हमने ज़रा नखरा कभी नहीं किया। तो लेकिन आजकल के बच्चे माएँ अच्छा खाना बना के टेबल सजा के खड़ी होती हैं, AC चल रहे होते हैं, फिर उसके बाद जनाब जो उनकी पसंद का खाना बना पड़ा होता है, सोचें ज़रा आप। और इसके बावजूद उनके जो है ना मिजाज जो है ना वो आसमानों से बातें कर रहे होते हैं, और हम बेचारे जो है ना रोटी होती थी तो सालन नहीं होता था, सालन होती थी रोटी नहीं होती थी। बाज़ार से कभी टिक्की ले लेते, उससे भी रोटी खा लेते थे, दही चटनी से रोटी खा लेते थे। लेकिन आजकल के बच्चे जितना एहसास करो, जितना ख्याल करो, जितना उतने ही को ठूस मेहनती बिल्कुल भी नहीं है। हम लोग जो होते थे ना हमारे पास कोई सहूलत होती थी, ना कोई मतलब कि टीवी भी होता था, वो भी शान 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 सारा दिन चलता था, और ड्रामे के टाइम अच्छा चल पड़ता था तो हम खुश हो रहे होते थे कि भाई टीवी अच्छा चल पड़ा है। तो ये हम लोग की हालत अद्धी ज़िंदगी ब्लैक एंड वाइट देखा जब बहुत ही छोटे होते थे, फिर थोड़े बड़े हो गए तो फिर भाई रंगीन टीवी आ गए। तो इस तरह हमने गुजारे किए। और ये अजा के बच्चे नए नए मोबाइल पकड़े हुए हैं, बड़े बड़े मॉडल पकड़े हुए हैं, बैलेंस उनके हाथ में है, यूट्यूब चल रही है, ChatGPT चल रही है, हर सवाल का जवाब मिल रहा है, फिर भी नालायक का नालायक है। मुझे इतना दुख हो रहा होता है ना, मतलब कि मुझे समझ ही नहीं आ रही होती। मैंने अपने हमसाई का मूड देखना तो मैं बड़ी परेशान हुई। तो कहती है कि मेरी जो है ना बेटी थी है बड़ी है, पता नहीं बड़ी क्लास में, इतनी बड़ी नहीं, 9वीं 10वीं की है। कहते उसका बाप को कह रहा होता है कि तुम इधर आओ, कोई बात है तो मेरे से पूछ लो, लेकिन वो कुड़ती रहती है कुड़ती रहती है कुड़ती रहती है, और उसको जो है ना कोई जवाब भी नहीं दे रही होती। और वो हालांकि इतनी महंगी फ़ीस वाले स्कूल में उसको डाला हुआ है, और मतलब इतना पैसा रोज़ 200 स्कूल लेके जाने, फिर वैन लगी हुई है, फिर किताबें इतनी महंगी महंगी महंगे स्कूल में डाला हुआ है, लेकिन कोई हाल ही नहीं है ना। तो वो इतनी हैरान हो रही थी कि भाई लोगों के बच्चे टॉप करते हैं, लोगों के बच्चे भाई महंगे स्कूल में पढ़ते हैं, लोगों के बच्चे, लेकिन वो मतलब मेहनत खुद ना करो तो फिर स्कूल क्या करें। मुझे तो इस बात की समझ नहीं आती ना, खाली स्कूल से तो कुछ नहीं होना ना। खुद बच्चा मेहनत नहीं कर रहा, वो बैठा है रीलें देखे जा रहा है, रीलें देखे। मुझे तो पहले रील की भी नहीं समझ आती, मुझे नहीं पता चलता ही नहीं था कि रील क्या होती है।
بہت میں نے ایک دفعہ حیران اوپر ریل لکھی ہوئی تھی، تو میں نے کہا یہ اتنی گندی چیز ہوتی ہے، یہ ریل ہوتی ہے جو لوگ باتیں کر رہے ہوتے ہیں ریل دیکھیے ریل دیکھیے. تو میں اتنی پریشان، میں نے کہا مطلب میں نے اس کو دلاسا دیا، میں نے کہا وقت ہے اس کو تو کاٹنا ہے نا، ایسے تھوڑی مائیں بڈھی ہو جاتی ہیں، یہ ٹینشن ہی تو بڈھا کر دیتی ہے. واہ یا بچہ پیدا نہیں ہوا یا ٹینشن شروع ہو گئی، اور اسی ٹینشن میں ماں بڈھی ہو کے مر جاتی ہے. تو قبر میں جا کے سکون، لوگوں نے بڑوں نے جو باتیں کی ہیں وہ انہوں نے ٹھیک کی نہیں ہے کہ ماں کو قبر میں ہی سکون آتا ہے، زندگی میں زندہ ہوتے ہوئے ان کو کوئی سکون نہیں ہوتا. لیکن یہ ہے کہ دعا تو کرتی ہوں میں کہ بھائی جو ہے اللہ اولاد کی ٹھنڈک نصیب کرا، سینے کی دماغی دلی. لیکن اب اللہ کی مرضی، اب کیا کر سکتے ہیں، بچے تو ہاتھ آنے والے ہیں نہیں، میں تو اللہ پہ چھوڑ دیا ہے. اللہ میری توبہ ہے میرے مالک. اور اوپر سے کچھ باپ ایسے ہوتے ہیں وہ اتنے عجیب ہوتے ہیں، ان بچوں کو ہینڈل کرنا نہیں آتا. میں نے دیکھے ہیں باپ کچھ اتنے لاپرواہ ہوتے ہیں، کچھ جو ہے تو بات کرتے تو ان کو غصہ آ جاتا ہے. کوئی دیکھو باپ جو ہوتا ہے بچے کے سائے کے سمجھ کے بات کر رہا ہوتا ہے. مجھے ایسا لگتا ہے باپ کو بچوں کے بہت قریب ہونا چاہیے، بہت دوستانہ ماحول میں بچوں کو رکھنا چاہیے. لیکن کیا ہاں کوئی بھی نہیں، سمجھ نہیں آتی. پر گھر کا ماحول ایسے کچھ باپ اندر آئیں گے جیسے زلزلہ آ گیا، کچھ اتنے لاپرواہ ہوں گے، بخار ہے تڑپ رہا ہے دوائی نہیں اسے کوئی پرواہ ہی نہیں ہے. مطلب ایک عجیب سا اللہ نے نظام بنایا ہوا ہے، ایک کھچڑی نہیں پکی پڑی ہوتی، مطلب سمجھ ہی نہیں آ رہا ہوتا کہ یہ کون سا سالن بنا پڑا ہے کہ مطلب اس کے اندر چاول ڈالنے ہیں، دال ڈالنی ہے، گوشت ڈالنا ہے، سبزی ڈالنا ہے. زندگی اس طرح کی ہے کہ مطلب آپ کو کوئی پتہ نہیں ہے کہ بھائی جو ہے نا آپ کو فیصلہ لے رہے ہیں وہ ٹھیک ہے کہ نہیں نا. زندگی جو ہے نا ایک تماشا ہے، ایک مذاق، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. لیکن یہ ہے کہ دونوں مل جائیں، دونوں ایک دوسرے کو سمجھداری کا مظاہرہ کریں نا تو زندگی اتنی مشکل نہیں ہے. لیکن میں نے دیکھا کہیں باپ کملی سیانے ہیں کہیں مائیں کملی سیانی ہیں. تو مجھے کہتی ہے کہ میرے جو ہے نا ہسبینڈ مجھے کہتے ہیں کہ بھائی جو ہے نا تم نا ان کو سکھایا کرو، ماں قریب ہوتی ہے بیٹیوں کے. جو کہتے میں جب سمجھاتی ہوں تو کہتی ہے، تو میرا ہسبینڈ کہتا ہے ان کو جینے دے، ان کو بیچاریوں کو سانس لینے دے. جب میں نہیں سمجھاتی تو کہتا ہے تو ان کو سمجھاتی کیوں نہیں. مطلب ایک عجیب بندہ. میں کہتی ہوں اگر آپ کے دماغ آپس میں نہیں ملتے نا تو آپ ایسی زندگی پہ لعنت بھیج دیں. ادھی زندگی تو انہوں نے بلکہ 7% زندگی آپ کی اس طرح خراب ہو جاتی ہے جب آپ میاں بیوی کی ہم آہنگی نہیں ہوتی، دماغ ہی نہیں مل رہے ہوتے. کہ دیکھنا ایک طرف آپ کہتے ہیں بچوں کو سمجھاؤ، جب سمجھا رہے ہو تو کہتے ہیں ان کو جینے دے، ان کو سانس لینے دے. جب وہ نہیں سمجھا رہی تو کہتے ہیں ماں تو سمجھا کے نہیں رہی. اب یہ کتنا گندا دماغ والی بات ہے نا، جس کے ساتھ ہو رہا ہے اسی کو پتہ ہے. تو ماں باپ جو ہے نا دونوں ملتے ہیں، دونوں کے دماغ ملتے ہیں. جب ایک بندہ سمجھا رہا ہو نا تو دوسرے کے بیچ میں نہیں بولنا چاہیے. جب دوسرا سمجھا رہا ہو تو پہلے والوں کو نہیں بولنا چاہیے کہ چلے بچے کا دماغ ایک طرف لگا ہوا ہے کہ ماں سمجھا رہی ہے، کوئی نصیحت کر رہی ہے، بیچ میں باپ نے کہا تو نے کیا ان کا سار کھایا ہوا ہے. اب سوچیں ذرا کہ وہ اس کا جو ایک دماغ کا تو کچومر نکل گیا نا کہ بچے کو سمجھ ہی نہیں آ رہی میں کس کی بات مانوں نا. تو سوچیں مطلب بندوں کو سوچنا چاہیے کہ اگر ایک عورت اپنے بچوں کو تمیز سکھا رہے تو کبھی بھی بیچ میں اس کو یہ نہیں کہنا چاہیے کہ تو ان کو تمیز نہ سکھا تو کہ ان کا سار کھائی بیٹھی ہے. جب دونوں کا دماغ ہی آپس میں اس طرح کا، جب ایک مشرق جا رہے ہیں مغرب، تو بچے کہاں جائیں گے. سوچیں ذرا آپ، بچوں نے تو بھائی ان کا تو دماغ کا برتھا بننا ہی بننا ہے نا. تو دونوں کو چاہیے کہ اپنے بچے کو جو ہے نا تمیز سکھائیں اور دونوں ایک دوسرے کی عزت کریں. ایک دوسرے کی عزت کرتے نہیں ہے، بچوں نے خاک کرنی ہے، بچوں نے بھی نہیں کرنی. تو یہ ایک کتاب، ایک چیپٹر ہے بچوں کی تربیت کا. یہ نہیں ہے کہ ایک بھائی آپ کے گورے بچہ ہے آپ نے اس کو تمیز سکھانی شروع کر دیا اپنے حساب سے، اور آپ کو لگے کہ اب یہ اچھا بچہ کوئی نہیں بن رہا. دونوں تمیز کریں، ماں اور باپ دونوں تمیز کریں. تمیز ضروری ہوتی ہے. اور باپ کی تو خاص یقین کریں بہت زیادہ اس کے اندر جو ہے نا اس کا کردار ہے. بچوں کی تربیت میں باپ کا بہت کردار اور بہت ہی زیادہ اس کا جو ہے نا حصہ زیادہ ہے عورت سے. عورت تو بیچاری ویسے ہی ہولے دماغ کی ہوتی ہے، بندے سے اسٹرانگ ہوتے ہیں. لیکن جب بندے ہی بچوں کے سامنے اپنی بیویوں کو پاگل کہنا شروع کر دیتے ہیں تو مطلب ظاہر سی بات ہے بچوں نے عزت ہی نہیں کرنی ماں کی. مرد عورت کی عزت کرے گا تو بچے عزت کریں گے. سب سے زیادہ اہم بات ہی ہوتی ہے. مرد جب بات شروع یہاں سے کرے کہ تو ہے ہی پاگل، تو پھر عورت کہاں جائے مجھے یہ بتائیں. جب بندے نے اس کو سرٹیفکیٹ پکڑا دیا کہ تو پاگل ہے تو اس نے تو پھر پاگل ہی ہونا ہے، ظاہر سی بات ہے. بہرحال دعا کریں اللہ ہر کسی کے ساتھ بھلا کرے، ہر کسی کے لیے بہتر ہو اور کامیابیاں عطا کرے اور زندگی جو ہے نا آسان ہو جائے بندے کی. ورنہ زندگی کوئی حال نہیں. مل جل کے رہیں، ایک دوسرے کو سمجھیں، ایک دوسرے کو انڈرسٹینڈ کریں، ورنہ زندگی مشکل ہے. آپ کے بال پاگل ہو جائیں گے، آپ کی بیویاں بھی پاگل ہو جائیں گے، جو کہ خیر سے ہو بھی رہی ہیں بڑی ضرور تیزی سے.